दुनिया भर में होता यह है कि स्टॉक मार्केट्स मईशत की वाइब्रेंसी, बिजनेस की वाइब्रेंसी की अक्कास होती है। किस अंदाज से मईशत और कारोबार काम हो रहा है, कितनी एक्साइटमेंट है, उसमें कितनी लोग हिस्सा ले रहे हैं, और ये इसके लिए एक बहुत अहम उसका अक्कास होती है जो उस मुल्क की स्टॉक एक्सचेंज होती है। मगर माशी गैर यकीनी और पाकिस्तान के मखसूस हालात की वजह से, सियासी हालात की वजह से, मुख्तलिफ मामलात की वजह से, जैसे पाकिस्तान का हाल है, ये इंतहाई अफसोसनाक कैफियत है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज तकरीबन 5 साल से मफलूकुल हाल नजर आता है। और जनाब कामरान नासिर जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं JS ग्लोबल कैपिटल के, बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। तो कामरान नासिर साहब, ये तो जाहिर है कि इसने कंट्रीब्यूट किया है, डू यू कम्प्लीटली एग्री विद इट, या इसमें कोई एडिशनल भी एलिमेंट्स है जो कि शाहिद साहब की बात में अभी रिफ्लेक्ट नहीं हुए हैं? इसमें कामरान साहब एक अंडरस्टैंड करना चाहिए हमारे इकोनॉमिक मैनेजर्स की थिंकिंग, जो कि शायद चेंज नहीं हुई। उसको हम कहते हैं कंजम्पशन इम्पल्स। एक टेंडेंसी है कि आप स्ट्रेच कर देते हैं। अच्छा, इसमें एक इम्पोर्टेंट बात है जो कि जरूर कहनी चाहिए, वो ये कि ये जो गिरावट का अमल है ये तो गुज़िश्ता हुकूमत के दौरान ही शुरू हो गया था। 2017 मई से तो ये गिरना शुरू हो गई थी, पीक जरूर टच कर लिया था, और फिर रुपी भी डेप्रिशिएट होना शुरू हो गया था और मार्केट भी गिरना शुरू हो गई थी। तो ये नहीं है कि पूरा इन्हीं 3.5 साल में है, ये अमल 2017 में मई में शुरू हो चुका था। बिल्कुल शुरू हो गया था। और कंजम्पशन इम्पल्स को जब मैं एक्सप्लेन करता हूं तो हम स्ट्रेच कर जाते हैं अपने फिस्कल साइड पे भी और करंट अकाउंट डेफिसिट साइड पे भी। हमारी जो एक अलमिया रहा है कि ना तो हम डॉलर जनरेट करते हैं, ना ही हम रुपी जनरेट करते हैं। तो दोनों जगह पे जब अगर इतना बड़ा इम्बैलेंस खड़ा हो जाएगा तो नेचुरली आपको मेजर्स लेने पड़ते हैं जो बड़े स्ट्रांग होते हैं। अब इसको मैं एक्सप्लेन करूं, पिछली गवर्नमेंट ने क्या किया। 2017 में आपने देखा कि मार्केट 52,000 पे गई। उसके पीछे रीजन क्या थी? उसके पीछे मेजर रीजन ये थी कि पॉलिसी रेट को कंट्रोल किया हुआ था 6.25% पे, पहली चीज। दूसरा, डॉलर को रोका हुआ था आपने 104 के ऊपर। साथ ही साथ आपने CPEC और एक एनवायरमेंट बिल्ड किया हुआ था कि जी अब हम मार्केट रिक्लासिफाई हो रही, किसी और जगह पर जा रहे हैं। लेकिन ओवर हीटिंग चीज और के रिजर्व पे प्रेशर नहीं था क्योंकि तेल बहुत सस्ता हो गया था, जो कि ब्लेसिंग इन डिस्गाइज थी। मैं उसी पे आ रहा था कि वो $40, $45 इस रेंज में आपका ऑयल चल रहा था। अब जो इकोनॉमिक मैनेजर जो इंटरनेशनल होते हैं, देखें उस इवेंट पे हुआ क्या था। 52,000 पे जाके जब रिक्लासिफाई हुए तो बेसिकली वो लिक्विडिटी इवेंट बन गया उन फॉरनर्स के लिए कि जिन्होंने उसको एज एन एग्जिट लिया, क्योंकि उन्हें नजर आ रहा था कि इकोनॉमी ओवरहीट कर रही है। ओवरहीट करते हुए इन्होंने कंट्रोल मैकेनिज्म ये होता यह है कि पैडल प्रेस किया और ब्रेक नहीं लगाई, स्पीड ब्रेकर पर जंप ले गया। सो एक चीज में जब रिलैक्स करते हैं ना आप, उसको रोकने के लिए यू हैव टू बी वेरी प्रोएक्टिव। तो हमने रिलैक्स किया हर चीज को, नजर आ गया कि अब करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ेगा, बातें शुरू हो गई। इवेंचुअली वो $20 अरब तक गया। उसके बाद ये ट्रांजिशन आया गवर्नमेंट का, उस ट्रांजिशन के अंदर 13.25% पे आप पॉलिसी रेट को ले गए। आपका रिजर्व गिर के उस पीरियड में $7 बिलियन पे आ गया। तब आपने IMF में जाने में थोड़ी देर हुई, फिर आप वहां पहुंचे। फिर आपकी मार्केट ने 52,000 से गिर के 28,000 पे, क्योंकि आपकी इकोनॉमिक मैक्रो सारे हिल गए। आप IMF में गए, दोबारा इंटरेस्ट रेट ऊपर, डॉलर डिप्रिशिएट हुआ, 104 से उठ के 160 पे चला गया, और वापस हुई स्टॉक मार्केट 28,000 से 42,000। देन कोविड हैपेंड। कोविड के आते के साथ ही आपने एक नया काम किया, वहां पे गवर्नमेंट ने एक स्टिमुलस पैकेज दे दिया। उस स्टिमुलस पैकेज की इंजेक्शन, पॉलिसी रेट दोबारा 7% पे, और बजट के टाइम पे हमने एक प्रो ग्रोथ बजट रखने की कोशिश की, जिसका नतीजा यह निकला कि दोबारा से इकोनॉमी ओवरहीट हो गई। ओवरहीट हुई। अब आप दोबारा मेजर्स देख रहे हैं कि जी किस तरीके से इंपोर्ट्स को कम किया जाए, और अब नजर ये आ रहा है कि $15 अरब का करंट अकाउंट डेफिसिट है। ये मैक्रोस जब एड्रेस होंगे ना, तभी हम सही सिमत में जाएंगे। सो बेसिक इशू मेरे नजरिए में कि आप जो ही रिलैक्स करते हैं, रिलैक्स करने के बाद आपका कंट्रोल ट्रिगर जो है वो बहुत लेट होता है। और हो गया, एक्सचेंज रेट भी हो गया। आपने पस मंजर बयान किया कि ये क्यों हम जो है वो 52,000 से 52,500 से इस हद तक पहुंचे, और तमाम जो तबाही हुई उसकी वजह। लेकिन आज हम जिस जगह पे खड़े हैं इस वक्त, और कितनी अट्रैक्टिव ये वैल्यूएशन है, आपकी जुबान में कहते हैं मुफ्त के शेयर्स हैं, तो ये उसके बावजूद खरीदने वाले क्यों नहीं है? देखिए अब क्या वजह है? काम साहब, 2 इंपॉर्टेंट रीजंस। पहला ये कि अभी भी मैक्रो थ्योरी जो है वो अब हमारे कंट्रोल से थोड़ी सी बाहर है, क्योंकि देखिए जब कमोडिटी प्राइसेस बढ़ती हैं तो उस पर गवर्नमेंट को तनकीद का निशाना नहीं बजाया जा सकता। मेरे ख्याल में गवर्नमेंट की पॉलिसी डायरेक्शन इस वक्त सही है, काफी अच्छे मेजर्स लिए। उनमें से अब जो इंपॉर्टेंट है कि ऑयल प्राइस कहां जाएगी, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा इम्बैलेंस क्रिएट करती है आपके खासतौर पर करंट अकाउंट के हिसाब से। एक इसको स्टेबलाइज होना बहुत इंपॉर्टेंट है, और दूसरी चीज कि करंट अकाउंट डेफिसिट का नंबर जो हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि 15 अरब का आ जाएगा, वो 15 अरब का नंबर ज्यादा है। आप उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं, बट यू नीड टू हैव अ रोड मैप कि जी हम इसको ग्रेजुअली नीचे लेके आएंगे। तीसरी चीज इंपॉर्टेंट है कि इन्फ्लेशन के नंबर अभी बहुत हाई हैं, इंटरनेशनली भी हाई हैं। ये जब टेपर होना शुरू होंगे तो यू नीड सम पॉजिटिव न्यूज
اینڈ اے ڈائریکشن دیٹ ہیز ٹو بی کنسسٹنٹ. مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج سے کچھ مہینے بعد ہائی بیس افیکٹ کی وجہ سے جو ہی چیزیں ٹیپر ڈاؤن ہوں گی, آپ کو آپ کے میکرو نمبرز بہت اچھے لگنا شروع ہوں گے. دوبارہ سے وہی تھیم بنے گی کہ یہی جو فارن انویسٹر ہے یہ پاکستان مارکیٹ میں واپس فلاک کرے گا. سو ایسا نہیں ہے کہ یہ چیز یہ ڈوم اینڈ گلوم کنٹینیو کرے گی, یہ ٹیپر ہوتی نظر آ رہی ہے اور انشاءاللہ جلد ہوگی. لیکن جو پکچر آپ کو کریٹ کرنی چاہیے وہاں پہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ کنسسٹنسی آف پالیسیز. ہم خاص طور پہ جب انٹرنیشنل مارکیٹ سے کمپیئر کر رہے ہیں, بنیادی دو وجوہات تھیں. ایک تو کنسسٹنسی آف پالیسیز تھی, مارکیٹ میں ریگولیٹر لیکوڈیٹی پرووائڈ کر رہا تھا, جنریٹ کرنے کے طریقے دکھا رہا تھا. اور تیسری امپورٹنٹ بات, جن ایکسچینجز کا آپ نے نام لیا, خاص طور پہ آپ نے ڈاؤ جونز کا لیا یا دوسری کا لیا انٹرنیشنل ایکسچینجز, یہاں پہ ٹیکنالوجی اسٹاکس میں سب سے بڑا رن اپ تھا. ہمارے بورڈ پہ ٹیکنالوجی اسٹاکس تقریباً ایبسنٹ ہے, ماں سوائے 2-3 کمپنیز کے. اور دوسری بات کہ ہم جب اکانومی کا تجزیہ کرتے ہیں اسٹاک مارکیٹ سے, اس کا بیرو میٹر ہے, وہاں پہ بھی ہمارے یہاں ایک لاپ سائڈڈ اسٹرکچر ہے کہ ہمارا جی ڈی پی کی ایکچوئل ریفلیکشن پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا آپ کو نظر نہیں آئے گی. بہت بڑا سیگمنٹ آپ کا ایگریکلچر کا, آپ اس کو ٹریک ہی نہیں کر پائیں گے. اس طرح بہت ساری چیزیں جو کہ وہ ٹریک اور وہ ریفلیکشن نہیں دیں گی. بٹ ڈسپائٹ ہر چیز کے, مجھے آج کے دن میں لگتا ہے کہ چیزیں پرائس ان ہو گئی ہیں. اب ہم ویٹ کر رہے ہیں کسی اچھے ٹریگر کا, اور پولیٹیکل سائڈ پہ بھی کہ چیزیں سٹیبل رہیں آگے, کیونکہ ابھی پچھلے 6-7 مہینے یا 5 مہینے بہت ایونٹ فل تھے, بہت ساری چیزوں پہ ایونٹ فل تھے. سو مارکیٹ اس کو بہت جلدی ریئیکٹ کر جاتی ہے. یہ ہمارا ہمیشہ سے ایک طریقہ رہا ہے. یہ تو بڑا گورنمنٹ ریلیٹڈ ہے, اور یہ جو سرکولر ڈیٹس وغیرہ, اور پھر کئی بار شوکت علی صاحب ہمارے پروگرام میں بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ اب ان کمپنیز کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈیویڈنڈز دے اور یہ ختم کرے. یہ جو مینجمنٹ آف ہمارا انرجی سیکٹر ہے اس نے بھی بڑا کنٹریبیوٹ کیا نا اس وقت جو یہ کیفیت نظر آ رہی ہے مارکیٹ میں, بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے. اور اگر آپ دیکھیں کہ ایک ریفائنری پالیسی ہے, ہم پچھلے کچھ سال سے سن رہے ہیں, آ رہی ہے, جا رہی ہے, نہیں ہو رہی ہے, تو یہ کچھ جگہ پہ ایکشن نیڈس ٹو بی ویری فاسٹ اینڈ ویری کوئک. کلیئرٹی نہیں ہوتی تو آپ اس ایک سرکل میں پھنس جاتے ہیں کہ جس میں سے آپ باہر نہیں نکل سکتے. اور سرکولر ڈیٹ کے جو باقی ویریس کازز ہیں ان کو ایڈریس کرنا بھی بہت ضروری ہے, جہاں گورنمنٹ فوکس کرے گا, اور وہ بیٹر پل آپ کو سالو کرنی پڑے گی. اس کے ساتھ ہی کامل صاحب دیکھیں, جب گورنمنٹ معاشی پالیسیز کو ڈکٹیٹ کرتی ہے اور بناتی ہے, جیسے کہ بینکنگ کا اور یہ جو آئل سیکٹر ہے, رفلی ہمارا کوئی 40-50% اسٹاک مارکیٹ میں ویٹ ہی نہیں کا ہے. اب کیونکہ جیسے میں آپ کو کہہ رہا تھا نا, کنزمپشن امپلس کی سٹوری ہے, اچانک ریلیکس کیا, پھر جب وہ کنٹرول سے باہر ہوا تو آپ اس کو کنٹرول کرنے چلے گئے, تو یہ سیکٹر بھی اسپن میں رہے. کسی ٹائم پہ اچانک لگا بینکس بہت اچھے ہیں, سو سب نے اس کے اندر فلاک کیا انویسٹمنٹ کے اندر. اچانک آپ کو پتا چلا کہ اکانومی کے سارے پیرامیٹرز ریورس ہو گئے اور وہاں سے وہ ٹیپر ہونا شروع ہوگی. سیم گوز ود آئل کے بھی, کہ یہاں پہ پالیسی کا فقدان یا وہ چیز مینیج نہیں ہو رہی, سرکولر ڈیٹ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا ہے. تو یہ ایک اوور ہینگ بن گیا مارکیٹ میں ان دونوں سیگمنٹس کے اندر کہ ان کی پرائس پرفارمنس آپ کو نظر نہیں آ رہی. ڈسپائٹ اس کے اراؤنڈ ہر چیز آپ دیکھیں گے بہت اچھی ہے. آپ نے کارپوریٹ ارننگس کی بات کی, کارپوریٹ ارننگس تو اتنی اسٹرانگ ہے کہ ان کی بیسس پہ تو مارکیٹ کی ریفلیکشن کہیں اور ہونی چاہیے تھی. اور جیسے شاہد نے کہا نا, اینکر انویسٹر, ہمارا المیہ بھی یہ رہا کہ کارپوریٹ سائڈ پہ ہمیں اینکر انویسٹر نہیں ملا. ہمارا ہر دفعہ ہائی نیٹ ورتھ سے اینکرنگ سٹارٹ ہوئی اور اس کے پیچھے کارپوریٹ سیکٹر نے اس کو فالو کیا. میرے خیال میں ایک ٹائم آ گیا اس چینج کا کہ ان فنڈ مینیجرز کو اب اکانومی پہ ایک بیٹ لینی چاہیے, ان کو آنا چاہیے آگے. اتنے نیرو ہمارے انویسٹرز ہیں, یعنی کہ یو ایس میں دیکھ رہا 10 کروڑ انویسٹرز ہیں. خیر اس کو چھوڑے, بنگلہ دیش میں دیکھیں یا انڈیا میں دیکھیں, یہ جو ہمارے یہاں لوگوں کو آگاہی نہیں ہے کہ ان لوگوں کی لکوڈیٹی ہے, ان کے پاس پیسے ہیں, اور جو 13.5% کے زمانے کے لوگوں نے جو بینکوں میں پیسے رکھے تھے وہ بھی پوری طرح سے وڈرا نہیں ہوئے ہیں, وہیں پڑے ہوئے ہیں. جب یہ 7% ہو گیا پھر بھی لوگوں نے رکھا, تو یہ کتنا کنٹریبیوٹ کرتا ہے کہ ہمارے لوگوں کو آگاہی نہیں ہے. اور جو مارکیٹ انویسٹمنٹ ہے یا ایکوٹی انویسٹمنٹ ہے, ہمارے لوگ اس سے واقف ہی نہیں ہیں. لیک آف ایجوکیشن, لیک آف اویئرنیس, یہ بھی تو ایک چیز ہے نا, بہت بڑی چیز ہے اور بڑا امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے. کامر صاحب اس میں اگر دیکھیں, ایک تو گورنمنٹ, اور صرف اس گورنمنٹ کے بھی ہم تنقید نہیں کر, ہم تو بتا رہے ہیں تاریخ میں کیا ہوتا چلا رہا ہے. انویسٹمنٹ کلاس میں ڈسپیرٹی بہت زیادہ ہے. آج آپ نیشنل سیونگ لیں یا آپ پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کریں یا آپ گولڈ خرید لیں تو کسی نے کچھ پوچھنا نہیں, بڑے آرام سے کام ہو جائے گا. بڑی لمیٹڈ چیز ہے. ٹیکسیشن کے لاز بھی اس کے اراؤنڈ اتنے فلیکسیبل ہیں. اگر آپ نے ایکوٹی مارکیٹ میں آنا ہے, اس کے بعد آپ KYC, AML اور تمام قانون سے دو چار ہو جائیں گے, جہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اوور ریگولیٹڈ مارکیٹ ہے. تیسری ایک بڑی وجہ کہ تھوڑا ریگولیٹری مائنڈ سیٹ اب چینج ہو رہا ہے. پچھلے 3 سال میں ہمارے ریگولیٹر نے بہت اچھا کام بھی کیا, گورنمنٹ نے بڑا فوکس کیا خاص طور پہ ٹیک سائٹ کو انٹروڈیوس کرنے کے لیے, مگر ہمیں ایونچولی ڈیجیٹل سائٹ پہ جانا ہے. یہ جو ٹیک سیوی اس وقت آپ کے پاس جنریشن ہے, اس کو آپ نے لانا ہے آن ٹو دا کیپٹل مارکیٹس, اور اس میں امپورٹنٹ ہے کہ اس طریقے کو سہل بنایا جائے کیونکہ آپ نے اس کو پروموٹ کرنا ہے. وہ آج اگر چاہیں
तो कोई ऐप डाउनलोड करके उसके ऊपर कोई सौदा मंगाना हो वो तो मंगा सकते हैं, खाने पीने की अशिया मंगा सकते हैं, फूड पांडा पे ऑर्डर कर देंगे, मगर अगर स्टॉक खरीदना हो तो वो अकाउंट का प्रोसेस कोशिश की जा रही है कि वो सहल हो जाए, मगर वो खुलना चाहिए विद इन अ पीरियड ऑफ 2 मिनट्स। अभी भी उस पर रेगुलेटरी इतनी सारे चेक्स हैं, इतनी सारी फील्ड्स फिल करनी होती है कि आज के दिन में भी इतनी कोशिश के बावजूद भी 24 घंटे से पहले खुलता नहीं। सो आपको इधर फोकस करना, और गवर्नमेंट अगर ये फोकस कर जाए, जैसे मैंने एक दफा शायद आप ही के प्रोग्राम में कहा था कि प्राइवेटाइजेशन प्रोग्राम को स्टार्ट करें, फिस्कल को ठीक करें, और प्राइवेटाइजेशन प्रोग्राम में लोगों को एज एन इंसेंटिव एक सस्ती प्राइस पे एज कंपेयर टू जिसमें हो रहा है रिटेल पब्लिक एक छोटी एप्लीकेशन वाले को वही सस्ता स्टॉक ऑफर करें कि अगर वो कैपिटल मार्केट में अकाउंट खोले। तो आपको इंसेंटिवाइज भी करना पड़ेगा, लोगों को लाना भी पड़ेगा, इसी तरीके से आप इसको बिल्ड करें। एंड ऑफ द टनल बिल्कुल कामर साहब, लाइट एंड टनल बिल्कुल है। और जैसे मैंने आपसे कहा मजबूत दलाइल से मजबूत दलाइल से बता रहा हूं आपको कि अगर देखें आपकी ऑयल कैसे प्ले करेगा इंपॉर्टेंट है। सेकेंडली, गवर्नमेंट अगर करंट अकाउंट डेफिसिट को मैनेज करने का प्रॉपर प्लान आज से उस पर बात करे, लोगों को रोड मैप दिखाए कि ये इतना बड़ा क़यामत नहीं बनेगी, हमारे पास मैनेज करने के ये तरीके मौजूद हैं, ये फॉरेन इन्वेस्टर को सर्टनली एंटाइज करेगा। अभी वही घबराहट 2017 वाली वापस आई हुई है कि उस वक्त $20 अरब की तरफ जा रहे थे, आज के रन रेट पे हम 15 से 18 अरब डॉलर फिर देख रहे हैं कि करंट अकाउंट डेफिसिट हो सकता है, उसमें ऑयल प्राइस भी बहुत ऊपर है। सो इसको कैसे मैनेज करना है, ये नैरेटिव से बिल्ड होगा, और नैरेटिव से अगर आप इसको बिल्ड करेंगे तो इट इज अ प्रोसेस जिसमें कन्विंस करना होता है। फोर फ्रंट पे गवर्नमेंट आके कन्विंस करे, इन्वेस्टर्स को लाने के लिए हम तो हर वक्त कोशिश कर ही रहे हैं। इट नीड्स ओनली 1 और 2 ट्रिगर्स, 1-2 अच्छी पॉलिसीज अनाउंस कर दी, सर्कुलर डेट को मैनेज करने के लिए पूरा रोड मैप देके उसको इंप्लीमेंट कर दिया, तो इस मार्केट को फिर कोई नहीं रोक सकेगा। ऑब्वियसली जैसे मैंने आपसे कहा कि हाई बेस इफेक्ट में आगे के नंबर्स मैक्रो के मुझे अच्छे नजर आते हैं, तो वो इन सब में ऐड कर जाएगा। मुझे लगता है कि मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।